बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज रमज़ान के हवाले से जो हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया है, फ़ज़ाइल रमज़ान, रमज़ान में क्या होता है, रमज़ान कैसा महीना है। हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया है, रमज़ान रहमतों का महीना है, रमज़ान मग़फ़रत का महीना है, रमज़ान आग से खलासी का महीना है, रमज़ान में ततनज़्ज़लुल मलाइका फ़रिश्ते नाजिल होते हैं, रमज़ान में अल्लाह की रहमतों का ज़हूर होता है। सही रिवायत में है, इज़ा दख़ल रमज़ान फ़ुतिहत अबवाबुल जन्ना व ग़ुल्लिक़त अबवाबु जहन्नम व सुलसिलति शयातीन। जब रमज़ान दाखिल होता है, चाँद चढ़ता है रमज़ान का, तो उसी शाम को ही अल्लाह जन्नत के दरवाज़ों को खोल देता है ईमान वालों के लिए, और जहन्नुम के दरवाज़ों को बंद कर देता है, और शयातीन को ज़ंजीरों में जकड़ दिया जाता है, ताकि जन्नत वाले जन्नत के काम करके जन्नत में दाखिल हो जाएं, गुनाहगार जहन्नुम से बच जाएं, दरवाज़े बंद हैं, और मग़फ़रत की तरफ आ जाएं, और शयातीन ईमान वालों के रोज़ों को, इबादत को ख़राब ना करें, उनको तंग ना करें। अल्लाह की तरफ से ये बड़ी रहमतों वाला महीना है। जन्नत के दरवाज़े सोचें, हम तसव्वुर करें, जन्नत के दरवाज़े खुल चुके हैं और जहन्नुम के दरवाज़े बंद हो चुके हैं, शैतान मरदूद जकड़ चुका है, तो अब किस चीज़ की देर है अल्लाह की तरफ बढ़ने के लिए? उस जन्नत को हासिल करने के लिए क्या देर है, क्या देर है? अस्सौमु ली व अना अज्ज़ी भी, रोज़ा मेरे लिए है। एक रिवायत में आता है, कुल्लु अमल इब्न आदम लहू इल्ला सौम, इब्न आदम के सारे अमाल उसके लिए होंगे, और रोज़ा जो है वो मेरे लिए है। अस्सौमु ली व अना अज्ज़ी बिही, रोज़ा मेरे लिए है और मैं इसकी जज़ा दूंगा। और एक और रिवायत में आता है, अस्सौमु ली व अना उज्ज़ा भी, रोज़ा मेरे लिए है और इसकी जज़ा में मैं खुद आ गया हूँ, इसकी जज़ा में मैं खुद मिलूँगा। रोज़ादार को अल्लाह मिलता है। एक और रिवायत है, तिरमिज़ी शरीफ की रिवायत है, आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लिस्साइमी फ़रहतान, रोज़ेदार के लिए दो खुशियाँ हैं। एक खुशी इफ्तार के वक्त, फ़रहा बि इफ्तारिही, और दूसरी खुशी फ़रहा बिलिक़ाइ रब्बिही यौमल क़ियामा। रोज़े के बदले में एक खुशी तो फौरी तौर पे मिली, सारे दिन की प्यास है, भूख है, बर्दाश्त है, तो पानी पी के शुक्र अदा किया, ये खुशी है, दिल खुश होता है। इफ्तार करके दिल को खुशी मिली, कुछ जिस्म में ताकत आई, सारे दिन काम किए रोज़े में। दूसरी सबसे बड़ी खुशी जो अल्लाह खुद कह रहा है, रोज़े के बदले में उसको कल क़यामत के दिन मेरी मुलाकात का शरफ़ मिलेगा, अल्लाह की मुलाकात मिलेगी, अल्लाह की मुलाकात मिलेगी। कैसा महीना अल्लाह ने दिया है, ख़ुद से दिया है कि मेरे बंदो, जो गुनाह हुए, कोताहियाँ हुई, ख़ताएँ हुई, उनसे माफ़ी मांग लो, मैं दरगुज़र करने के। कोई है जो रमज़ान की रातों में खड़ा हो के मांगे, मैं उसकी मांगें पूरी करूं, ये हदीस है। कोई है जो रमज़ान की रातों में मुझसे गुनाहों की मग़फ़रत की तलब करे, मैं उसको माफ़ करूं। कोई है जो मुझसे मांगे, मैं उसको अता करूं, उसका हर सवाल पूरा करूं। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 3 लोग ऐसे हैं जिनकी दुआ को अल्लाह रद्द नहीं करता। दुआ उल वालिद, अपने बच्चे के लिए बाप की दुआ को अल्लाह रद्द नहीं करता। दुआ उल मुसाफिर, अपने सफ़र करने वाले के लिए, दुआ उल मुसाफिर, सफ़र करने मुसाफिर की दुआ को अल्लाह रद्द नहीं करता, क्योंकि सफ़र में कितने हालात आ रहे होते हैं, थक रहा होता है, कहाँ पहुँचना है नहीं पहुँच रहा होता, आजकल के हिसाब से सफ़र की मुश्किलात हैं। सफ़र मुसाफिर जो हाथ उठाता है, अल्लाह उसकी दुआ को रद्द नहीं करता। और तीसरा, दुआ उस्साइमी, साइम रोज़ेदार की दुआ को अल्लाह रद्द नहीं करता। इफ्तार के वक्त में ख़ास तौर पे जब हम दस्तरखान पे बैठते हैं, उससे पहले अल्लाह से मांगा जाए, उम्मत के लिए मांगा जाए, अपने बड़ों के लिए मांगा जाए, अपने बच्चों के लिए मांगा जाए, अपने लिए मांगा जाए। क्या मांगें? ख़ास तौर पे ये मांगें, या अल्लाह
یہ میرے گناہوں کا آخری رمضان کر دے۔ میں نے آج تک جو گناہ کیے اس رمضان کے بعد اب دوبارہ مجھے ان گناہوں سے بچا لے۔ لا حول ولا قوت الا باللہ، تو ہی بچا سکتا ہے گناہوں سے اور تو ہی نیکی کی توفیق دے سکتا ہے۔ میرا یہ رمضان اب آخری کر دے، مجھے اب اپنا بنا لے، مجھ سے اب راضی ہو جا، مجھے اپنے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی زندگی پر چلنے والا بنا دے، اس مبارک زندگی پر چلنے والا بنا دے۔ اللہ کی قسم کھا کے کہتا ہوں، نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی حدیث موجود ہے کہ روزے دار کی دعا رد نہیں ہوتی، روزے دار کی دعا رد نہیں ہوتی، اور سب کے لیے مانگیں۔ یہ وبا آئی ہوئی ہے، رمضان میں اس کے لیے مانگیں کہ اللہ ہمیں اس سے نجات عطا فرما دے، اللہ ہمیں اس سے نجات عطا فرما دے۔ اور رمضان میں من صام رمضان، جس نے روزہ رکھا اللہ کے لیے ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبہ، اس کے پہلے تمام زندگی کے گناہ معاف کر دیے گئے، معاف ہوں گے نہیں، معاف کر دیے گئے جس نے روزہ رکھا۔ اور دوسری بات، من قام لیلۃ رمضان غفر له ما تقدم من ذنبہ، جس نے رمضان کی راتوں میں اللہ کے سامنے کھڑے ہو کے عبادت کی، اس کے بھی سارے گناہ معاف کر دیے جائیں گے، سارے گناہ معاف کر دیے جائیں گے۔ اور ایک روایت ہے جس میں قرآن، جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ رمضان کے ساتھ قرآن کا خاص شغف ہے، قرآن اور روزہ قیامت کے دن ایمان والوں کے لیے شفاعت کرے گا۔ یشفعان للعبد للصائم یوم القیامہ، قیامت کے دن قرآن اور روزہ ڈھال بن کے آ جائے گا کہ اللہ، روزہ کہے گا یا اللہ منعتہ من الطعام والشہوات، اس کو تو نے کھانے سے منع کیا یہ رکا، اس کو تو نے لذتوں سے منع کیا یہ رکا، اس نے روزہ رکھا تیری مانی، کھانا بھی نہیں کھایا، اپنی خواہشات بھی پوری نہیں کی، اب میں اس کے لیے شفاعت کرتا ہوں، تو میری شفاعت اس کے حق میں قبول فرما دے۔ اور اللہ اعلان کرے گا کہ روزے کے شفاعت کو میں نے اپنے بندے کے حق میں قبول کیا، اور جاؤ اس کو جنت میں لے جاؤ۔ اور دوسرا، قرآن شفاعت کرے گا کہ اللہ، اس نے رات کو مجھے پڑھا، اس نے دن کو مجھے پڑھا، اس نے مجھے اپنے پس پشت نہیں ڈالا، اس نے مجھے میری تلاوت کی ہے، مجھے پڑھا ہے، تو میں اب تیرے سے اس کے شفاعت کرتا ہوں، اس کے حق میں میری شفاعت کو قبول کر۔ روزہ شفاعت کرے گا اور اس کی شفاعت بھی قبول کی جائے گی۔ تو میرے بھائیوں، پیغام ہے یہ ہم سب کے لیے، رمضان آیا ہے، رمضان آ گیا ہے، رمضان میں ہم اپنے اللہ کو راضی کر لیں، اور وہ خود راضی ہونے کے لیے تیار ہے، وہ خود کہہ رہا ہے میرے بندو آؤ، میں نے شیطان جکڑ دیا ہے، میرے بندے آؤ، میں نے دروازے کھول دیے ہیں، میرے بندے آؤ، میری رحمتوں کا نزول ہے، میری رحمتوں کا نزول ہے، آؤ، ہر رات میں لاکھوں لوگوں کو جہنم سے آزاد کر رہا ہوں، ہر روز رات میں لاکھوں لوگوں کو اللہ جہنم سے نکال کے جنت میں ڈال رہا ہوتا ہے۔ جہنم کے فیصلے ہو چکے جن کے بارے میں اللہ اس رات میں جنت کے فیصلے کر رہا ہے، اور ہم ان راتوں میں بھی سو کر گزار دیں، ان راتوں میں بھی اللہ کی طرف توجہ نہ کریں۔ اس رمضان کو آخری رمضان بناؤ، اس کے بعد میں اللہ کا ہو جاؤں، اس کے بعد میں اللہ کے لیے ہو جاؤں، میرا اٹھنا اللہ کے لیے ہو جائے، میرا بیٹھنا اللہ کے لیے ہو جائے، میرا دیکھنا، میرا سننا، میرا بولنا، میرے دل کی دھڑکن، میرا دل کا دھڑکنا، میری ساری چیزیں اللہ اور اللہ کے رسول کے تابع ہو جائیں، تو رمضان گزرا مزیدار، اور رمضان گزرا اور ایسے ہی گزر گیا۔ تو میرے بھائیوں، رمضان میں اللہ کو راضی کرنا ہے۔ تو یہ چند فضائل تھے رمضان کے جو آپ کی خدمت میں پیش کیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔